ये जो आपको इन्फॉर्मेशन दी जा रही है हमारे यूट्यूब चैनल वर्ड से ऑनलाइन के ज़रिए दी जा रही है। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन से वेबसाइट से jobcity.pk ओपन करने के बाद दीगर और भी स्कीम्स की मालूमात की अपडेट आप जान सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हुनरमंद पाकिस्तान के तहत आपको ऐसे फ्री में कोर्सेज़ हुकूमत की तरफ से करवाए जा रहे हैं जिनमें आपको इंटरनेशनल लेवल्स पे सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। आप ये ऑनलाइन कोर्सेज़ कर सकेंगे, मर्द और ख़वातीन पूरे पाकिस्तान से अप्लाई कर सकेंगे। कोर्सेज़ करने के लिए आपको इस वीडियो में मुकम्मल ऑनलाइन अप्लाई करने का तरीका भी सिखाया जाएगा। आप घर बैठे डिजी पाकिस्तान स्किल के तहत कैसे इन कोर्सेज़ से फ़ायदा उठा सकते हैं। आप मर्द हैं, ख़वातीन हैं, पूरे पाकिस्तान से अगर इन कोर्सेज़ के लिए अप्लाई करना चाहते हैं जिसमें फाइबर, फेसबुक, अपवर्क और दीगर ही जैसे फ्री लांसिंग जैसे कोर्सेज़ है जिसका मकसद नौजवानों को फ्री लांसिंग और ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ शोबों से जो इंटरनेशनल लेवल्स पे आपको ऑनलाइन रोज़गार के मौके मिलेंगे, इस प्रोग्राम के तहत आप फ़ायदा आपको पहुँचेगा। बेरोज़गारी का खात्मा होगा, मुल्क खुशहाल होगा और आपको पूरे पाकिस्तान से और दीगर ममालिक से पाकिस्तानी नौजवान इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकेंगे। मेहनती, दयानतदार और मुख्तलिफ लोगों के लिए ऑनलाइन रोज़गार के लिए फ़ायदे क्या हैं और इसके लिए आपके रोशन होने के जो इम्कानात हैं, इस प्रोग्राम के तहत कैसे आप फ़ायदा उठा सकेंगे। इस प्रोग्राम में कौन कौन से कोर्सेज़ हैं जिनसे आप भी फ़ायदा उठा सकते हैं और ये ऐसे कोर्सेज़ हैं कि अगर आप ये कोर्सेज़ के लिए खुद कहीं से कोर्सेज़ सीखते हैं तो आपको कई हज़ारों रुपया फ़ीस पे करनी होती है, लेकिन हुकूमती इन कोर्सेज़ के लिए आपको ये 31 कोर्सेज़ हैं ऑफ़र किए जा रहे हैं जिनका ड्यूरेशन 3 माह से लेकर 6 माह के दरमियान है और इन कोर्सेज़ के लिए आपने ऑनलाइन अप्लाई करना है। फ़ास्ट ट्रैक के ज़रिए आपको ऐसे कोर्सेज़ दिए जाएंगे जिनका दौरानिया 3 माह से लेकर 6 माह तक है। अगर आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं, हर कोर्स का क्राइटेरिया अलहदा से मेंशन किया गया है और इन कोर्सेज़ के लिए आपको जो सर्टिफिकेट मिलेंगे जिसमें 8 किस्म के मुख्तलिफ कोर्सेज़ ऑफ़र किए जाएंगे। आपको ये 2 तरह के कोर्सेज़ हैं जिनमें अलग-अलग इन्फॉर्मेशंस मिलेंगी। वीडियो के साथ मुकम्मल जुड़े रहिएगा। आपको हम इन कोर्सेज़ में अप्लाई करने का तरीका मुकम्मल समझाते हैं। कैसे आपने रजिस्ट्रेशन करनी है। आपके पास एक लैपटॉप होना चाहिए जिसके तहत आपने इस कोर्सेज़ के लिए ऑनलाइन अप्लाई करना है और घर बैठे इन कोर्सेज़ को सीखने के बाद आप भी रोज़गार कमा सकते हैं। तो चलते हैं मुकम्मल इन्फॉर्मेशंस की तरफ, लेकिन उससे पहले हमारे यूट्यूब चैनल वर्ड से ऑनलाइन को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें और डिजिस पाकिस्तान के ये जो कोर्सेज़ का ऑनलाइन अप्लाई शुरू हुआ है, रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास वैलिड आईडी कार्ड होना चाहिए। आपके पास मैट्रिक अगर कंप्लीट है उसका रिज़ल्ट कार्ड होना चाहिए। वैलिड आपकी जो मौजूदा पासपोर्ट साइज़ तस्वीर होनी चाहिए। न्यू रजिस्ट्रेशन के बटन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास नेक्स्ट इसका पेज आ जाएगा। लॉगिन करने से पहले आपने इसमें रजिस्ट्रेशन करनी है। रजिस्ट्रेशन के लिए आपके पास आईडी कार्ड के मुताबिक अपना फ़र्स्ट नेम, लास्ट नेम, अपना ईमेल और अपना एक पासवर्ड रखना है। जिसकी रजिस्ट्रेशन का ये सिंपल सा पेज है और इसके बाद आप अपने फॉर्म को लॉगिन करके सबमिट कर सकेंगे। डिजिटल पाकिस्तान के ये कोर्स में शामिल होने के लिए आपका ईमेल वैलिड होना चाहिए जिस पे आपका एक ओटीपी कोड भी आएगा जिससे वेरिफिकेशन के बाद आप इस एडमिशन्स में अप्लाई कर सकेंगे। मैंने एक ऐसा पासवर्ड रख दिया जिसको बाद में लॉगिन करके मैं इस फॉर्म को आगे सबमिट कर सकूँगा, अपनी सारी डिटेल देख सकूँगा। सिंपल का इसका रजिस्ट्रेशन का ये पहला पेज है। आपने जब ये अपना रजिस्ट्रेशन पेज कर लेते हैं, फिर अपना ईमेल लिखना है। पासवर्ड लिखने के बाद लॉगिन के बटन पे प्रेस करेंगे और आपके पास नेक्स्ट इसका अप्लाई का पेज कुछ इस तरह से ओपन होके आ जाएगा। लॉगिन करते वक्त याद रखें अपनी आपने जो प्रोफाइल क्रिएट करनी है, आपके ईमेल पे एक वेरिफिकेशन कोड आएगा और उस वेरिफिकेशन कोड को आपने ओके कर लेना है। यानी कि जब आप इसमें साइन इन करेंगे, अपना ईमेल ओपन करेंगे, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे। जब मैंने मसाला जैसे एक सेंड ईमेल पे क्लिक कर लिया, ये ईमेल पे एक मेरा वेरिफिकेशन कोड आ गया। ईमेल ओपन करने के बाद मैंने वेरिफिकेशन कोड पे लिंक पे क्लिक करूँगा, ऑटोमेटिकली ये मेरा अकाउंट वेरीफाई हो जाएगा। ये देखें वेरीफाई लिखा हुआ नज़र आ गया है और ये वेरीफाई करने के बाद तब मेरा ईमेल टाइप और पासवर्ड टाइप करने के बाद मैं लॉगिन करके फॉर्म को सबमिट कर सकूँगा। अच्छा, जब मैंने इसमें लॉगिन कर लिया, अगर पासवर्ड आप भूल जाते हैं, फॉरगॉट की भी ऑप्शन इन्होंने रखी गई है। इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ लें कि अगर आप ये कोर्स में शामिल होना चाहते हैं तो आपके लिए क्राइटेरिया एग्री करने के बाद आपने पर्सनल डिटेल देनी है जिसमें फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अपने आईडी कार्ड के मुताबिक अपना फ़र्स्ट नेम, फादर नेम, एप्लीकेंट ने जो अपना नाम देना है, ईमेल और डेट ऑफ बर्थ वो टाइप करनी है जो उसके आईडी कार्ड के मुताबिक है। मैंने एग्जांपल अपना नाम लिख लिया, फादर नेम लिख लिया। अपना लिखने के बाद यहाँ पे
آپ پاکستان سے کورس کر رہے ہیں، اوورسیز کورس کر رہے ہیں، اس کا یہاں پہ انتخاب کریں گے۔ میں ایگزامپل لوکل پاکستانی ہوں اور اس کورس کے لیے اپلائی کرنا چاہ رہا ہوں، لنک پہ کلک کرنے کے بعد نیکسٹ میرے پاس اس کے ریلیٹڈ اگلی اپڈیٹ اوپن ہو کے آ جائے گی۔ میں نے یہاں پہ لوکل پاکستان پہ کلک کیا، اب میرے پاس یہ پوچھا جا رہا ہے کہ اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر جو 13 ہندسوں کا اس کو یہاں پہ میں نے ٹائپ کرنا ہے۔ فون نمبر کوشش کریں وہ دیں جس پہ واٹس ایپ بنا ہوا ہے۔ ای میل آلریڈی آپ کا وہ لکھا ہوا آ جائے گا جو آپ نے رجسٹریشن کے وقت دیا ہے۔ ڈیٹ آف برتھ آپ نے وہ لکھنی ہے جو آپ کے آئی ڈی کارڈ کے مطابق ہے۔ آپ میل فیمیل ہیں اس کا یہاں پہ انتخاب کریں گے۔ نیچے ہی آنے کے بعد اویلیبل کورس کے اندر آپ کو فرسٹ کورس کی ڈیٹیلز لکھی ہوئی نظر آ جائے گی۔ آپ کون سا پریفر کرتے ہیں فرسٹ کورس، آپ اس میں سے آ کے اپنے کورس کی ڈیٹیلز چیک کر سکتے ہیں۔ اب آپ یہ کہیں کہ میں کون کون سے کورس کر سکتا ہوں، مجھے کورسوں کی لسٹ چاہیے۔ آپ یہاں پہ فاسٹ ٹیکنیکل ٹریننگ کورس کے ساتھ نان ٹیکنیکل کورس، ایسوسیٹ سرٹیفکیٹ پروگرام اور دیگر اگر آپ مکمل کورس کی انفارمیشن جاننا چاہتے ہیں، جو کورس آپ کو آفر ہو رہے ہیں، لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن پہ sageopcity.pk ویب سائٹ اوپن کرنے سے مل جائے گا۔ اچھا، یہاں پہ جب آپ کورسز کا انتخاب کر لیتے ہیں، یہ دیکھیں آپ کے پاس ایک ساری لمبی لسٹ آ جاتی ہے اور یہ کورسز ایسے ہیں کہ اگر آپ یہ کسی انسٹیٹیوٹ سے کرتے ہیں تو ان کورسز کے لیے آپ کو ہزاروں روپیہ فیس دینی پڑتی ہیں۔ میں ایگزامپل کوئی ایک کورس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں، کورس کو سلیکٹ کرنے کے بعد میرے پاس یہ سیکنڈ آپشن آ جاتی ہے، مجھے سیکنڈ آپشن بھی دی جاتی ہے کہ اگر فار ایگزامپل پہلے میں میرے کورس میں میری سلیکشن نہیں ہوتی یا کوئی سیٹیں فل ہو جاتی ہیں تو میں سیکنڈ اس میں آ کے ترجیح دوں گا۔ ایجوکیشنس کی ڈیٹیل دینی ہوگی، آپ کی ایجوکیشن کیا ہے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کی ایجوکیشنس کی ڈیٹیل انٹرمیڈیٹ ہے، میں نے انٹرمیڈیٹ کو سلیکٹ کیا۔ ایجوکیشنس میں نے کیا، ایجوکیشنس میں نے ایف ایس سی، پری میڈیکل، انجینئرنگ، آئی سی ایس، آئی کام، انسٹیٹیوٹ کون سے بورڈ سے میں نے انسٹیٹیوٹ اپنی کوالیفیکیشنس کمپلیٹ کی ہے وہ میں نے یہاں پہ آ کے مکمل ڈیٹیلز کو مینشن کر لوں گا۔ انسٹیٹیوٹ کا نام مجھے لکھنا پڑے گا کہ میں نے مثال ہے ایف ایس سی پری انجینئرنگ کس یونیورسٹی سے، کس کیمپس سے یا فار ایگزامپل کس کالج سے کیا، اپنی ڈیٹیل دے دینی۔ ایڈریس اپنے آپ کا آئی ڈی کارڈ کے مطابق یہاں پہ لکھنا ہے کہ آپ اس کے لیے کون سے صوبے سے اپلائی کریں، سندھ، پنجاب، بلوچستان، جہاں سے بھی اپلائی کریں اس کو انتخاب کریں۔ اور نیچے آنے کے بعد سیکنڈ آپ نے یہاں پہ کنٹری اوبویسلی پاکستان سے آپ اس کے لیے اپلائی کریں ہیں، سٹی آپ جہاں سے اپلائی کریں ہیں اپنے گھر کا آئی ڈی کارڈ کے مطابق یہاں پہ ایڈریس کو یہاں پہ ڈیٹیلز کو مینشن کریں۔ اچھا، فری کورسز کی آپ کو یہاں پہ ڈیٹیلز اس ٹیب کا آپ کو نالج بہت ضروری ہے کہ آپ کے لیے جو ڈی جی اسکلز پاکستان میں نہ صرف طلباء کے لیے مفت ثابت ہوگا بلکہ بے روزگاری کو کم کرنے کے لیے اس پروگرام کو قومی سطح پر پروموٹ کرنے کے لیے ڈی جی پاکستان نے ایک مارکیٹنگ پارٹنر پروگرام شروع کیا ہے جس میں آپ کو مارکیٹنگ پارٹنر کو ایسے ایک اس پروگرام کے تحت آپ کو یہ تعارف کروایا جا رہا ہے جس میں آپ گھر بیٹھ کے بھی اپنا روزگار کما سکتے ہیں۔ ریفرنس کوڈ دیا جاتا ہے اور یہ ریفرنس کوڈ کا آپ کا اس پروگرام کے آخر میں آپ کو یہ کورس فری دیا جائے گا۔ اگر آپ کے پاس کوئی ریفرنس کوڈ موجود نہیں ہے تو آپ نے اس فیلڈ کو بالکل ایمٹی چھوڑ دینا ہے۔ یہ ریفرنس کوڈ کیا چیز ہے یہ میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں۔ مثال کے طور پہ آپ کے پاس ایک ایسا ڈیجیٹل مارکیٹنگ پارٹنر پروگرام کا حصہ تھا یا پہلے آپ کوئی کورس کر چکے تھے یا آپ کے پاس کوئی ایسا کوئی سکلز کی یا آپ کے پاس کوئی پہلے سے کوئی سرٹیفکیٹ ہے، آپ اس کی آ کے ڈیٹیلز کو یہاں پر ریفرنس کوڈ کو آپ نے اندراج کرنا ہے۔ اچھا، آگے آنے کے بعد ایگزامپل میرے پاس اگر کوئی کوڈ تھا میں نے لکھ لیا، اگر میں نے کوئی کوڈ وغیرہ غلط ہے یا میرے پاس کوئی ریفرنس کوڈ اپلیکیشنز نہیں ہے تو آپ اس کو کینسل چھوڑ سکتے ہیں اور اسے آپ نے آ کے یہاں پہ اس کورس کے متعلق کہاں سے پوچھا ہے، سمجھا ہے، کہاں سے آپ کو پتہ چلا ہے، یوٹیوب سے، فیس بک سے، گوگل سے، ٹک ٹاک سے، لنکڈ ان سے یا ادر کسی پلیٹ فارم سے آپ نے اس کا آ کے انتخاب کرنا ہے۔ اپلیکیشن آپ کے پاس یہاں پہ سبمٹ لکھی ہوئی نظر آ جائے گی، اپلیکیشن پینڈنگ ہوگی آپ کے نام کے ساتھ، آپ کو 24 گھنٹوں کے اندر اس اپلیکیشنز کی ڈیٹیل سے آگاہ کیا جائے گا کہ آپ نے اس اپلیکیشن کو جو سبمٹ کیا ہے آپ کی ویریفیکیشنز کی جائے گی۔ اگر آپ اس کورس کے لیے ایلیجیبل ہوتے ہیں تو یہ آپ کی 24 گھنٹوں کے بعد ویریفیکیشنز کے بعد آپ کے ای میل کے ذریعے رپلائی آئے گا اور بتایا جائے گا کہ آپ اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے اہل ہوئے یا نہیں۔ تو اہل ہونے کے لیے آپ 24 گھنٹے کے بعد دوبارہ اس میں آ کے اپنے ای میل سے لاگ ان کر کے اس فارم کو جب سبمٹ اوپن کر کے چیک کریں گے تو آپ کے پاس اس پروگرام کی ڈیٹیلز آ جائے گی۔ اوپن ہو کے اپنے لاگ ان پاسورڈ کو ٹائپ کر کے جب آپ اوپن کریں گے پتہ چل جائے گا کہ وہاں پہ آپ کی اپلیکیشن یہاں پہ اپروو لکھی ہوئی آ جائے گی۔ یہ آپ کو جو ڈیٹیلز دی جا رہی ہیں ہمارے جہاں پہ یہ فری لانسنگ کورسز جو حکومت پاکستان کا ایک بڑا اقدام ہے، اس کی معلومات کی مکمل لنک ویڈیو کا ڈسکرپشن پر پرووائڈ کی گئی ہے اور اگر آپ اس کے لیے آن لائن اپلائی کی سروس لینا چاہتے ہیں 0309000198 یا 034274674671
9134 के ज़रिए रब्ता भी हमसे कर सकते हैं। और इसके लिए अप्लाई का लिंक आप जाना चाहते हैं तो ये लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर प्रोवाइड कर दिया गया है। और इस तरह की मज़ीद अपडेट जानने के लिए वर्ड से ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, घंटी के बटन को दबा के रखें। अल्लाह हाफिज़।